ख़वातीन हज़रात, लाउड स्पीकर अब आपको ज़रा मुख्तसर हिस्सों में देखने को मिलेगा, मगर रोज़ाना देखने को मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। इस तरह हमारा रब्त कायम रहेगा, उसमें ख़ास तसलसल भी रहेगा और एक बाकायदगी भी रहेगी। ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले मैं आपको दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि इस सिलसिले को मज़ीद मज़बूत बनाने के लिए आप सिर्फ एक सब्सक्राइब का बटन दबा दिया कीजिए, लाइक और जो बेल आइकॉन है और जहाँ आपके कमेंट्स हैं जो वाकतन मेरी दिलबस्तगी का सामान है, वहां पे कमेंट जरूर छोड़ा कीजिए। उनको पढ़ के मेरा दिल करता है कि हर एक को इंडिविजुअली जवाब दूं, मगर क्या करें, इतना वक्त हो तो जरूर ये करें। अल्लाह करे कल को मेरी एक ऐसी टीम हो जो मेरे साथ मुआवनत करे और आपके हर कमेंट का, आपके हर क्रिटिसिज्म का, आपकी हर तारीफ का आपको शुक्रिया भी अदा करें और जवाब भी दें। इंशाअल्लाह ताला वो दिन जरूर आएगा अगर आप सब्सक्रिप्शन के जरिए इस चैनल को मजबूत बनाएंगे और ज्यादा फैलाएंगे। आपका इसमें कोई नुकसान नहीं है, मगर मेरा फायदा ही फायदा है। और ये फायदा खुदा ना खास्ता कोई मॉनेटरी फायदा नहीं है, ये वैसे एक सपोर्ट होती है आपकी तरफ से। आज सबसे पहले मैं आपको एक बात का जिक्र करना चाहता हूं। हम जब सोशल मीडिया पे बैठ के बात करते हैं तो कई दफा हम व्यूज लेने के लिए ऐसी बात करते हैं कि जो बेइंतहा चुभती हुई हो। हम बेइंतहा ज्यादा क्रिटिसिज्म को इतना नौकीला बना देते हैं कि उसकी अनी दूसरे की पसलियों में खुब जाए, ताकि वहां से बिलबिलाकर वो हमारे खिलाफ कोई बात करे, कंट्रोवर्सी चल जाए और बातें वायरल हो जाएं। मगर मैंने ये देखा है कि इन चीजों से खाक हासिल है। असल में जब आप किसी को अच्छे अल्फाज में याद करते हैं या उसके लिए कोई अच्छी बात कहते हैं जो कि बिल्कुल सच्चाई और हकीकत पे मबनी होती है, तो वो बात भी उस तक पहुंच जाती है और उसके बदले में फिर उसकी तरफ से क्या क्या चीजें मिलती हैं। आइए मैं आपको आज सबसे पहले वो बताऊं। अभी कुछ दिन पहले मैंने ईद ट्रांसमिशन की, उसमें कहीं ना कहीं गुफ्तगू में बहुत सारे लोगों का जिक्र आता है, मगर एक जिक्र आया हमारी बहुत ही प्यारी अदाकारा और हिदायतकारा रीमा जी का। रीमा खान माशाल्लाह, आपको पता है कि अपनी एक आसूदा जिंदगी गुजार रही हैं और हम वक्त लोगों से दुआ लेती हैं कि खुदा ताला उन्हें शादो आबाद रखे, अपनी जबान की वजह से, अपनी इखलाक की वजह से, अपने स्वभाव की वजह से, अपने रवैये की वजह से। उस लड़की ने मेरा नहीं ख्याल कि कभी अपनी जबान से कोई ऐसा लफ्ज निकाला है जो किसी और के दिल को दुखाए। उनकी हत्तुल इम्कान कोशिश यही होती है कि वो किसी कंट्रोवर्सी को अवॉइड करें। किसी के बारे में अगर अच्छा नहीं कह सकती तो खामोश रहें, मगर अगर अच्छा कह सकती तो वो इतनी उम्दगी के साथ उस शख्स को भी बताती हैं कि मेरे दिल में तुम्हारे लिए क्या जज्बा है, और दुनिया को भी बताती हैं। मैंने रीमा की तारीफ कभी बिला वजह नहीं की। अगर कभी कोई शिकवा किया है तो उसकी बुनियाद भी मोहब्बत है। इंसान जिनसे मोहब्बत करता है उनसे तवक्को भी बहुत रखता है। असल में बात सिर्फ ये है। मुझे कुछ दिन पहले की बात है, रीमा का पैगाम आया, फोन पे आया और कहने लगी कि देखिए मैं कहाँ खड़ी हूं और आपकी बात सुन के इसी जगह पे आपके लिए अपने दस्ते दुआ बुलंद कर दिए। मुझे नहीं पता था कि रीमा उस वक्त उम्रा अदा कर रही हैं और जहां पे खड़ी होकर उन्होंने मेरे लिए दुआ के अपने हाथ उठाए हैं, वो मेरे परवरदिगार का घर, खाना काबा का साया था। वो मताफ में खड़ी थी और दुआ कर रही थी। ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले तो मैं आपको ये कहूं कि अगर आपके दिल में अल्लाह अपने घर में मताफ में तवाफ के दौरान हालत उम्रा में किसी का ख्याल डाल देता है और उसके लिए आप दुआ के लिए हाथ उठा देते हैं, तो समझिए तौफीक से पहले दर कबूलियत खुल चुका होता है। और मुझे यकीन है कि रीमा जैसी इंतहाई मेरी प्यारी दोस्त अगर मेरे लिए दुआ करेगी तो अल्लाह ताला ठुकराएगा नहीं, रद्द नहीं करेगा, कबूल करेगा इंशाअल्लाह। उसके बाद रीमा ने मुझे एक और पैगाम भेजा कि देखिए मैं अब कहाँ खड़ी हूं और वहां भी आपको याद कर रही हूं। तो रीमा ने जो मुझे तस्वीर भेजी वो मैं आपको भी दिखाता हूं, पहली तस्वीरें भी आपको दिखाता हूं ताकि सबूत रहे। और रीमा, ये बुरा न मानिए, मैं आपकी इजाजत से ही ये तस्वीर लोगों को दिखा रहा हूं, उन लोगों को जो सारा दिन हमारी अदाकाराओं को बातें बनाते हैं, 100 नाम धरते हैं। अल्लाह ताला इनको अपना मेहमान करता है और बार बार करता है। तो आप जरा यही सोच के शर्म किया कीजिए कि ये खुदा के कितने नजदीक हैं और इनके दिल में खुदा की, उसके घर की, इबादत की और मेरे सरकार की मोहब्बत किस हद तक है। तो रीमा ने जो अगली तस्वीर मुझे भिजवाई वो जबले ओहद के साय में है। आप में से शायद
بہت سے لوگ وہاں پہ گئے ہوں گے. جبل احد مدینہ کے مضافات میں وہ پہاڑ ہے جو کہ میرے سرکار کے دل کے نزدیک تھا. اور ایک دفعہ جب سرکار سیدنا عمر فاروق اور جناب ابو بکر صدیق خلیفہ اول کے ساتھ یار غار کے ساتھ جبل پہ احد کے جبل پہ چڑھے تو جبل ان کے قدموں کی سعادت اپنے سینے پہ محسوس کر کے جھومنے لگا. ایک زلزلے کی کیفیت آ گئی تو سرکار نے اپنا پاؤں ہلکا سا نیچے مارا اور کہا جبل ٹھہر جا, تجھے نہیں پتا کہ تیرے اوپر ایک نبی, ایک صدیق اور ایک فاروق موجود ہے. خیر, جو لوگ مدینے جاتے ہیں ان کو چاہیے کہ مدینے کے مضافات میں جتنی زیارات ہیں وہاں ضرور جائیں جتنی بچ گئی ہیں, کیونکہ روزانہ ان میں کمی آ رہی ہے اور یہ بڑی مشکل بات ہے. اس پہ پھر کسی وقت بات کریں گے. صرف ایک درخواست میں آپ لوگوں کو کرتا ہوں, جب آپ عمرے کے لیے جائیں اور اپنے سرکار کے روضے پہ جا کے آپ اپنا سلام ان پہ پیش کریں, درود و سلام بھیجیں اور پھر اشکوں کا نہ ختم ہونے والا ایک نذرانہ پیش کریں, تو پھر باب البقیع سے نکل کر اگر وقت ہو جنت البقیع کے کھلنے کا تو سیدھا جنت البقیع میں جائیں. جو ہی آپ وہاں جاتے ہیں چند گز آگے جائیے گا, اپنے دائیں ہاتھ دیکھیں تو وہاں پہ نیلے نیلے پینٹ کیے ہوئے لوہے کے بیریئرز ہیں, بڑی بڑی, اتنی بڑی بڑی, میرے خیال میں وہاں پہ فولادی شیلڈز لگی ہوئی ہیں جن پہ قبروں پہ جانے کا سلیقہ آپ کو اردو میں بتایا گیا ہے. میں سعادت سمجھتا ہوں کہ اردو میں کیوں بتایا گیا. سعودی حکومت بھی جانتی ہے کہ یہاں پہ آ کے جو برے صغیر کے مسلمانوں کا حال ہوگا جن کی زبان اردو ہے, ان کے سمجھانے کے لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں, مگر عاشقوں کو کسی نے کیا سمجھانا, اور عشق کے سلیقے اور اس کے طریقے کوئی نہیں بتا سکتا, اور اس پہ ابھی تک قید و بند نہیں ہے. آپ کو آگے نہ جانے دیں. میں جب بھی وہاں جاتا ہوں ایک معلم آ کھڑا ہوتا ہے, کہتا تم یہاں کیوں جا رہے ہو, تم غلط راستے پہ جا رہے ہو. میں کہتا ہوں کہ اگر میں گمراہ ہوں تو مجھے میرے حال پہ چھوڑ دو, پتہ نہیں شاید میری منزل یہیں سے قریب مل جائے. خواتین حضرات, جس جگہ کا میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ مقام ہے جہاں ذرا دور سے دیکھیے تو وہ میری آقازادی کا مزار مبارک ہے جس کا نشان مٹتا جا رہا ہے. مگر آقازادی کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ان کا نشان کبھی بھی نہیں مٹ سکتا. ان کے تمام چاہنے والوں کے, ان کے ماننے والوں کے, ان کے والد کے امتیوں کے دلوں میں آقازادی بستی ہیں. بہرطور وہاں پہ جو سلیقہ ہے وہ صرف یہ ہے کہ ہاتھ اٹھا کے ان پہ بھی فاتحہ پڑھیے, درود شریف پڑھیے, اور پھر ان کو پرسہ دیجئے ان کے شہزادوں کا. آپ یقین کریں اگر آپ کے ہاں بھی کوئی موت ہو جائے اور اس پہ کوئی آ کے آپ کو پرسہ دے, آپ کو ہمیشہ یاد رہتا ہے کہ کون مشکل وقت میں آ کے میرے دل کو سہارا دے کے گیا. تو کیا وہ روز قیامت یہ آپ کا ایکشن یاد نہیں رکھیں گی؟ ذرا سوچئے. میں نے جو آپ کو تجویز دی ہے, اللہ کرے کہ آپ سب میری تجویز مانیں. بہرطور میں ذکر کر رہا تھا ریما کا. عمرے کے دوران مجھے یاد کر کے میرے لیے دعا کرنے کا ایک پورا نظام جو انہوں نے مجھے بتایا, اور یہ سب انہوں نے تب کیا جب ان کی نظر سے تو میری ریل گزری جس پہ میں ان کا ذکر اور ذکر خیر کر رہا تھا. ریما, اللہ تمہاری ساری عبادات, ایک ایک قدم اور ایک ایک دعا قبول فرمائے, اور جو تم نے میرے حق میں کی ہے وہ بھی, اور جو تم نے اپنے لیے, اپنی اولاد کے لیے, اپنے میاں کے لیے کی ہے. میں یہاں سے بیٹھ کے, سننے والا وہی ہے, یقین کیجئے, اور جس دل سے میں تمہاری دعا کے بدلے تمہیں دعا دے رہا ہوں وہ بھی انشاءاللہ تعالی یقیناً قبول ہوگی. یہاں میں تھوڑا سا ذکر یہ کر دوں, اداکارائیں بے انتہا ولنریبل ہوتی ہیں. ان پہ ہر کوئی اپنا حق سمجھتا ہے کہ پھپتیاں کسے, مغلظات بکے, گالیاں دے, گھٹیا ترین باتیں ان سے منسوب کرے. وہ یہ نہیں سوچتے کہ یہ اداکارائیں بھی کسی کی بیٹیاں ہیں, اور اگر محنت کرتی ہیں کسی پروفیشن میں تو رزق حلال کماتی ہیں, آپ کے لیے تفریح کا سامان مہیا کرتی ہیں, آپ کا دل لبھاتی ہیں, اور کہیں نہ کہیں آپ کو محبت کا سبق دیتی ہیں جس سے بہتر کوئی درس ہے ہی نہیں. خواتین حضرات, اس موقع پہ مجھے بہت ساری چیزوں کے بارے میں کہا گیا, مگر ایک پوائنٹ کے بارے میں بہت کہا گیا. آپ سب جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ میری بہت ہی پیاری بیٹی دیدار نے, جو کہ بہت بڑی سٹیج آرٹسٹ ہیں, انہوں نے میری ایک اور بہت پیاری بہن ریشم, جو کہ ہماری بہت بڑی سٹار ہیں,
उनके बारे में कुछ कमेंट्स किए। उनके दिल में यकीनन कोई ना कोई गिला होगा, वो शायद अपने तजुर्बे से बोल रही हूँ। मुझे बहुत उकसाया गया है कि आप भी शुरू हो जाएं। मुझे अपनी बच्चियों और अपनी बहनों के मामलात उछाल के सोशल मीडिया पे कोई व्यूज नहीं लेने, मुझे इस मामले में कोई सनसनी नहीं फैलानी। मुझ में अभी तक इतनी हया और गैरत है कि मैं अपने फैमिली मेंबर्स को आपके सामने लाके, उनके झगड़ों को आपके सामने तमाशा बना के और बेच के अपना पेट न भरूं। मेरे परवरदिगार ने वैसे भी रिज़्क़ हलाल की ऐसी बारिश की हुई है कि मैनू लोड़ दी थोड़ नहीं, और इससे बेहतर कोई चीज हो नहीं सकती। मैं इस बारे में दो तीन बातें अर्ज करना चाहता हूं। सबसे पहले मैं एक जिक्र करना चाहता हूं बीबी रेशम का। रेशम के साथ आज भी मेरे ताल्लुकात ऐसे हैं, और मुझे ये यकीन है, मुझे उनके दिल का पता है कि वो कितनी खूबियों की मालिक हैं। आप सब कहेंगे, अरे डॉक्टर साहब आपने अपना बयान बदल लिया। हाँ, बिल्कुल बदल लिया, इसलिए कि मुझे अपनी गलती का और अपनी ज्यादती का एहसास हुआ। जिस शख्स के अंदर एहसास ही मर जाए, जो अपनी गलती को गलती ना माने, ज्यादती को ज्यादती ना माने, वो तो इंसान ही नहीं है, वो कभी दुरुस्त हो ही नहीं सकता। मैंने रेशम की एक छोटी सी बात के ऊपर उनके बारे में बड़े सख्त सुस्त अल्फाज कहे। मुझे अभी भी अफसोस है कि मैंने ऐसा क्यों कहा। इसलिए कि रेशम मुझे हमेशा भैया या उमर भाई कहती थी, और मैं दिल से उसको अपनी छोटी बहन समझता था। खातिन हज़रात, भाई बहन का रिश्ता वही जानते हैं कि जो वाकई इन रिश्तों को अपनी जिंदगी का हिस्सा देखते हैं, महसूस करते हैं और फिर उस पर नाज करते हैं। मेरे लिए आज भी रेशम मेरी छोटी बहन की तरह है। जितना मैं उसको जानता हूं, उसके मिजाज में थोड़ी सी एक्सेंट्रिसिटी है। वो कभी बहुत इधर कभी बहुत उधर हो जाती है, मगर फिर एक अदाकारा, एक हसास इंसान होती है। ये नॉर्मल खवातीन नहीं होती। अगर ये इतनी अच्छी अदाकारी करती हैं तो इनके अंदर एक जज्बात का मद्दो जजर हमेशा जारी रहता है। इनकी बायपोलर पर्सनैलिटीज होती हैं, और अगर आप इन्हें अपने दिल के करीब महसूस करें तो आपको ये सब चीजें कबूल करके इनके साथ रिश्ता और दोस्ती रखनी पड़ती है। यू हैव टू गिव देम दिस मार्जिन बिकॉज दिस इज अ पार्ट ऑफ देयर पर्सनैलिटी। जो बातें रेशम के बारे में कही गई, मैं इसके बारे में सिर्फ अपना एक व्यू देना चाहता हूं। रेशम ने आज तक मेरे सामने किसी का घर बर्बाद नहीं किया। जहां तक मेरे घर का ताल्लुक है, रेशम ने हमेशा मेरे घर की खुशियों में, मेरे घर की इज्जत में, मेरे घर की बहाली और खुशहाली के लिए मुझे मुआवनत और मदद की है। मुझे एक दिन भी उनका कोई एहसान नहीं भूलता। मैं यहाँ दोबारा ये बता दूं कि मेरी छोटी छोटी बातों को कहे हुए जो मुझे वक्ते तैश एक चीजें ऐसी कही जो नहीं कहनी चाहिए थी, लोगों ने उनको खूब उछाला, खूब व्यूज लिए, खूब ट्रेंड किया सब कुछ। मुझे इस चीज का बेइंतहा अफसोस है। मैंने आपसे पहले भी रेशम की तरफ सुलह का हाथ इसलिए बढ़ाया था कि सुलह वो चीज है जो मेरे अल्लाह को पसंद है। तो जो चीज मेरे रब को पसंद है, मैं वो एक बार नहीं 10 बार कहूंगा और करूंगा। और हर बार जब मैं सुलह की पेशकश करूंगा तो अपनी अना का गला काट के, अपने तकब्बुर का, अपने गुरूर का, अपनी उम्र का, अपने रुतबे का, हर चीज का बलिदान देकर मैं ये करूंगा, और मुझे इसमें कतई कोई शर्म नहीं है। उनका जब मूड होगा, मुझे यकीन है कि रेशम भी मेरे गले आ लगेंगी जिस तरह हमेशा लगती थी, और आके कहेंगी, भैया आइए क्या पकाया है, लाइए मुझे निकाल के दीजिए। आप जब रेशम या उन जैसी बाकी खवातीन के ऊपर तंज करते हैं तो भूल जाते हैं कि उनका भी नन्हा सा दिल है। वो भी एक खातून है, एक लड़की है। रेशम जिंदगी के इस वक्त जिस मकाम पे है, उनको बहुत ज्यादा तन्हाई का सामना है। तन्हाई क्यों कहता हूं? वो इसलिए कि वालिद का साया उनके सर पे नहीं है, वालिदा नहीं है, भाई थे वो फौत हो चुके हैं। बहनों के साथ शायद बहुत अच्छे ताल्लुकात होते रहते हैं और नहीं होते रहते। शौहर नहीं है, शौहर नहीं है तो बच्चे नहीं हैं। अपनी भांजी को मोहब्बत कर करके और अपनी मामता उस बच्ची पे लुटा के वो अपनी मामता को आसूदा कर रही हैं। दिस इज नॉट अ वेरी हैप्पी सिचुएशन इन लाइफ रियली। सो इफ नथिंग एल्स, उन पे उंगलियां उठाने की बजाय उनके लिए दिल में एक थोड़ा सा नर्म जज्बा रखें। और अगर दिल में नरमी ज्यादा हो जाए तो ये दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला
اس بچی کی زندگی کو مکمل کر دے، اس کو بھی سہاگ دیکھنا نصیب ہو، اس کو بھی مامتا کا لطف آئے، اور ایک اچھا بہت ہی پیارا قسم کا جو خانگی سچویشن ہو سکتی ہے وہ بھی ان کو حاصل ہو۔ یہاں میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، جب دو اداکارائیں آپس میں تیز و تند جملوں کو ایکسچینج کرتی ہیں تو ہم سب اور یہ پورا معاشرہ ایسا عمدہ تماش بین بن جاتا ہے، انہیں کی کیا، ان او کی کہہ رہی ہے، یہ ہو رہا ہے بالکل۔ اگر ایک پروگرام میں دیدار نے، جو کہ ایک کمال با اخلاق انتہائی محتاط لڑکی ہے، کسی بنا پر یہ کہا، تو اب دیکھ لیجئے کہ ریشم آپ نے بھی اپنی کسی سہیلی کے ساتھ بیٹھ کے گاڑی میں ان کے متعلق جو کچھ کہا ہے، بیٹا اس میں ہوگا پتہ ہے کیا، تم دونوں ایک دوسرے کے کردار کو تار تار کر کے زمانے کے سامنے ایک تماشا کھڑا کرو گی، اور یہ زمانہ جو کہ سنسنی کو، گندی باتوں کو، نفرت کو، حسد کو یوں کھاتا ہے جیسے کتا راتب پہ پڑتا ہے، یہی حال یہاں پہ ہوگا۔ میں دونوں بیویوں سے درخواست ہی کر سکتا ہوں، اور میری کوئی حیثیت نہیں، نہ مجھے وہ بہت زیادہ مانتی ہوں گی، لیکن آپس میں اپنے کولیگز کے درمیان تماشا نہ بنائیں۔ اللہ کرے خواتین حضرات کہ بہت جلد آپ یہ دیکھیں کہ میرے ہاں ریشم بھی تشریف فرما ہے اور دیدار بھی آئی ہوئی ہیں، اور ہم سب بیٹھے ہوئے بے انتہا آپس میں خوش ہیں، اور اس کے علاوہ ہماری محبت یوں مہک رہی ہے، اور یہ منظر دیکھ کر آپ میں سے بہت سے لوگوں کے دل جل جائیں گے، مگر ایسے دل جل ہی جانے چاہیے جو آپسی محبت اور خوشی کو دیکھ کر برداشت نہیں کر سکتے۔ یہ دن بہت دور نہیں ہے، میں اس کے لیے خود بھی کوشش کروں گا کہ ہم ایسا کر سکیں، اور مجھے یقین ہے کہ ایسا ہو جائے گا۔ میں نے بہت جگہ انٹرویوز میں یہ بتایا، اکثر لوگ مجھے پوچھتے ہیں کہ ریشم کے ساتھ ایسا کیا ہوا کہ آپ کے اتنے اچھے تعلقات تھے وہ بگڑ گئے۔ میں صرف اب آپ کو ایک بات بتاؤں، سگے بہن بھائیوں کے اندر، سگے اولاد اور ماں باپ کے درمیان کوئی نہ کوئی وجہ ہو جاتی ہے، ناچاکی ہو جاتی ہے، مگر یہ سب وقتی ہوتی ہے۔ آپ وہیں ریئیکٹ کرتے ہیں جہاں پہ آپ کو محبت زیادہ ہو، اور راہ چلتے کو اور نہ انجان کے ساتھ کوئی کیا لڑے گا، اس سے کون سا تعلق ہے، یہ توقع ہے کہ آپ اس کا کوئی جواب دیجئے۔ تو اب صرف میں یہ کہوں گا دونوں بیویوں کے لیے کہ وہ دونوں آگے بڑھ کے، دل بڑا کر کے صلح کا ہاتھ بڑھائیں۔ اور میں بتاؤں حاصل کچھ نہیں ہوگا، مجھے ڈر لگتا ہے اس وقت سے جب دیدار کی بڑی بہن، میری بہت ہی پیاری فنکارہ نرگس بیگم بھی کہیں اس میں نہ کود پڑے۔ مگر ایک آپ کو بات بتاؤں، نرگس اب جس مقام پہ ہیں روحانی طور پہ، اسپرچولی، وہ کبھی بھی ایسی چیز میں نہیں پڑے گی، بلکہ وہ بھی اس صلح میں معاون ہوں گی۔ نرگس ایک بہت محنتی خاتون ہے، ان کے بارے میں بھی کوئی کامنٹ جو میں نے کہا اس کے اوپر وہ میمز بن رہی ہیں، اور وہ تبرے مجھ پہ بھیجے جا رہے ہیں، میں اپنی بات پہ بالکل قائم ہوں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نرگس بحیثیت ایک انسان، ایک فنکارہ اور ایک رقاصہ کمال بے مثل عورت ہے، and I would always stand by what I said۔ آپ ان الفاظ سے پیچھے ہٹتے ہیں جو غصے میں آپ نے کسی کی دل آزاری کے لیے کہے، آپ ان الفاظ سے کبھی پیچھے نہیں ہٹتے جو آپ نے باقائمی ہوش و حواس محبت کے اثر میں کسی کو اچھا ظاہر کرنے کے لیے کہے ہیں۔ تو دیکھ لیجئے، ایک ہی اس چھوٹے سے کلپ میں نے آپ کو یہ بتا دیا کہ جو میں نے ریشم کے لیے کہا، میں اسے اپنے لیے باعث فخر نہیں سمجھتا، باعث شرمندگی سمجھتا ہوں، اور جو میں نے نرگس کے لیے کہا میں اسے باعث فخر سمجھتا ہوں، باعث شرمندگی نہیں سمجھتا۔ دیکھ لیجئے کیسا عمدہ کمپیرزن ہو گیا۔ خواتین حضرات، آخر میں صرف یہ ریشم کو کہنا چاہتا ہوں، ریشم اگر کوئی دوست آپ کو کچھ برا کہے تو تھوڑی دیر کے لیے اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے، اور یہ دیکھنا چاہیے کہ کہیں میری کوئی غلطی تو نہیں جس کو میں درست کر لوں۔ یہ دونوں بہنیں آپ کی کتنی دوست تھیں، آپ کو یاد ہے کہ ہم مل کے مختلف تھیٹرز میں جا کے نرگس کا پلے دیکھتے تھے، اور پلے کیا دیکھتے تھے، نرگس نے آنا، ایک انٹری دینی، بہت عمدہ ڈانس کرنا، اور پھر ہمیں پیچھے اپنے کمرے میں یا گرین روم میں بلا لینا، اور پھر نرگس جو وہاں پہ ڈرامہ پیش کرتی تھی وہ آپ میں سے کبھی کسی تھیٹر جانے والے تماشائی کو دیکھنا نصیب نہیں ہوا۔ تو جب اتنی اچھی دوستی تھی، اتنے قریبی تعلقات تھے، تو اس سارے تماشے کو ختم کیجئے۔ I look forward to the day when you prove yourself to be a big woman, a big human being, and a very,
very able person who would come forward and actually join hands with people who perhaps are hurt by something that you did or said. मगर देखिए, कोई भी जख्म कैसा ही कारी क्यों ना हो, मैं एक सर्जन हूं, कैसे कैसे जख्म आते हैं, तवज्जो से उनको साफ करें, उनमें से डेड टिश्यू को डिब्राइड कर दें, उसके बाद अच्छी पट्टी करें, रेगुलरली करें, एंटीबायोटिक दें, तो आप चंद दिनों बाद देखिए कि जहां पे गहरे नासूर हैं वहां पे चमकती हुई जिल्द आ जाती है। इस मामले में भी इंशाअल्लाह ताला यही होगा। और जिन लोगों की वजह से आपने मेरे साथ ताल्लुकात बिगाड़े, उनके साथ कौन से आपके ताल्लुकात रहे? वो लोग इस काबिल ही नहीं है कि उनके साथ लंबे ताल्लुकात रखे जाए, क्योंकि उनको कदर ही नहीं इंसानों की इज्जत और मोहब्बत की। इसीलिए शायद वो लोग इधर उधर अपनी रीलें बना बना के अपने अंदर की अदाकारा को इत्मीनान दे रहे हैं। समझ तो आप गए होंगे, और अगर नहीं समझे तो मैं किसी वक्त आपको मजीद समझा दूंगा, मगर प्रेफर ये करूंगा कि उनका भी पर्दा रहे और मेरे मुंह से कोई गीबत या चुगली ना हो। हर शख्स को बिलाखिर अपने अल्लाह की तरफ से वो सब कुछ मिल जाता है जो वो लोगों में बांटता रहता है। आप खैर मांगे, आप खैर बांटें, आपको खैर मिलेगी। आप वफा बांटें, आपको वफा मिलेगी। आप इज्जत दें, आपको इज्जत मिलेगी। और अगर कोई गलत चीज देंगे तो वो भी आपको वापस आके 10 गुना नहीं 100 गुना होके मिलेगा। तो लिहाजा बांटते वक्त ये जरूर सोचिए कि ये सब मेरे ऊपर वापस आना है। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया।